अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे। मोहतरम नाज़रीन, आज बात करनी है आदम सीकर और उसके अलावा एक्स मुस्लिम साहिल की एक क्लिप के मुतालिक, जिसमें वो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर एक हदीस को लेकर एतराज़ करते हैं। उसी हदीस का जवाब देने की कोशिश करूँगा। इन लोगों का काम ये है कि पूरा दिन बैठकर सिर्फ और सिर्फ कुरान और हदीस के ऊपर एतराज़ करना, अगरचे उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे हों। जो क्लिप मैं दिखाऊंगा, इस क्लिप के अंदर इन दोनों की बात हो रही है एक मुसलमान शख्स से, और उसमें ये दोनों मिलकर एक हदीस का हवाला दे के नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उंगलियां उठा रहे हैं। और वो हदीस कौन सी है? वो हदीस बुखारी शरीफ की है, जिस हदीस के अंदर जिक्र है इस चीज़ का कि नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुसाइड का इरादा किया। अब ये दोनों उस हदीस को पेश करके कह रहे हैं कि मोहम्मद तो इतने बुज़दिल थे जो कई मरतबा पहाड़ से कूद कर मरने की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आप उस क्लिप को देख लें, उसके बाद उसके ऊपर बात की जाएगी और उस हदीस के मुतालिक भी आपके सामने बात की जाएगी। आप सबसे पहले वो क्लिप देखें। खुदकुशी जो है ना, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद करने की कोशिश की पहाड़ से छलांगे मार के, उसको खुदकुशी कहते हैं। खुदकुशी नहीं थी भाई। आप लोग जो है ना गुस्ताखी कर रहे हो ये सब वर्ड बोल के। हैं? अगर मैं आपको साबित कर दूं सही बुखारी की हदीस में, तो कोई हदीस ही नहीं है ऐसी भाई। अच्छा चले, कोई अगर हदीस एक सेकंड जी साहिल साहब, सब लोगों ने सुना, इन्होंने क्या कोई हदीस नहीं है ना ऐसी? नहीं, ये आपकी गलत हदीस है, गलत हदीस है ओके, आपकी कोई बात हदीस नहीं, है। गलत है। अगर मैं आपको साबित कर दूं कि ऐसा हुआ है सही बुखारी की हदीस में, क्या करेंगे? भाई मैं मानूंगा ही नहीं भाई, ये बात वो खुदकुशी करेंगे। मैं मानूंगा आप कहीं से लिखे होंगे, कहीं से लाएंगे, बस साला। सर ये आपके पास स्क्रीन के ऊपर है, MOUNTAIN prophet, and the prophet became so sad as he have heard that he intended several times, not एक दफा, बहुत दफा, to throw himself from the top of the highest mountain, and every time he went up the mountain. So मोहम्मद साहब ने कई दफा पहाड़ी पे चढ़ के अपने आप को पहाड़ी से गिराने की, खुदकुशी करने की कोशिश की, एक दफा नहीं कई दफा। सही बुखारी की हदीस है। ये इतना सन्नाटा क्यों है भाई? गलत हदीस है भाई, गलत, सही बुखारी गलत है। कोई बोले सर सही बुखारी जो है ना झूठा है, मक्कार है। गलत, ये हदीस गलत है भाई। वो कभी सर ऐसा सही हो ही नहीं। बुखारी गलत है, कह दें पूरी सही बुखारी गलत है, कह दें। सही बुखारी नहीं गलत, ये हदीस गलत है जो सही। हाँ। ये हदीस कैसे गलत है? सही बुखारी लिख रहा है सही सही, या तो फिर आप मीनिंग गलत बता रहे हो, तशरीह की गलत। भाई सामने लिखी हुई है मीनिंग तफसीर, क्या करूं मैं? साहिल मैं बाल खींच रहा हूं अपने यार। भाई तौबा करो अल्लाह से, तौबा करो। मैं भी दुआ करूंगा आपके लिए भाई। अरे तो ये बुखारी साहब को बोलो ना, एक मिनट उबैद शेख भाई, ये बुखारी साहब को बोलो ना कि तौबा करो। इन्होंने लिखी है, हमने थोड़ी ना लिखी है भाई। आपको रेफरेंस दे रहे, जाके चेक कर लो। मैं चेक कर लूंगा, लेकिन ऐसी कोई भी हदीस नहीं हो सकती मेरे को जहाँ याद है यार। ये तो यही प्रॉब्लम है मुसलमानों में उबैद शेख भाई, कि पहले से माइंड बना के बैठे कि गलती है ही नहीं, अब चाहे तुम कितने भी दिखा लो। आपने वीडियो देख ली, और जैसा कि आप सबको मालूम है कि मज़हब इस्लाम के अंदर सुसाइड को बहुत बड़ा जुर्म करार दिया गया है और गुनाह करार दिया गया है। फिर कैसे एक पैगंबर के बारे में, एक नबी के बारे में ये सोचा जा सकता है कि वो सुसाइड करने का इरादा करेंगे? क्योंकि ये गुनाह का काम है, और एक गुनाह का काम एक पैगंबर से कैसे सरजद हो सकता है? फिर उस हदीस के मुतालिक क्या, जो ये आदम सीकर और एक्स मुस्लिम साहिल ने जो पेश की है, उस हदीस के बारे में क्या? तो जवाब दे दूं कि हमारे यहाँ जो हदीस होती है, हम सिर्फ इस वजह से उसको एक्सेप्ट नहीं कर लेते हैं कि ये हदीस है, इसमें ये कहा गया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। हम उसकी जो चैन होती है, जो सनद होती है, उस सनद को देखते हैं। अगर सनद सही है तो हम उस हदीस को सही मानते हैं, अगर सनद में कोई गड़बड़ी है तो हम उस हदीस को सही नहीं मानते हैं। और सनद का मतलब ये है कि जैसे इमाम बुखारी ने कहा कि यह हदीस हमसे फलां ने बयान की, अब उसके बाद ये भी बयान करें कि फलां से किसने हदीस बयान की, फिर उससे किसने हदीस बयान की, फिर उससे किसने हदीस बयान की, और इस तरह वो पहुंचना चाहिए किसी सहाबी तक और फिर नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। जब इस तरीके से मुत्तसिल सनद होती है तब हम उसे मरफू हदीस मानते हैं और हम उस हदीस को जो है कि सही समझते हैं। और फिर इतनी सनद होने के बाद हम ये भी देखते हैं कि उस सनद के अंदर जो शख्स है वो किस लेवल का है। यानी ऐसा तो नहीं कभी झूठ में पकड़ा गया हो, कभी चोरी करता पकड़ा गया हो, कभी बाजारों में गालियां देता पकड़ा गया हो। फिर उस शख्स की जो हदीस होती है,
پھر ہم اس کو اس درجے کے اندر نہیں رکھتے ہیں۔ اور تبھی تو کہا جاتا ہے کہ حدیث کو ہر شخص سمجھ لے اتنا آسان نہیں ہوتا ہے، کیونکہ حدیث کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس حدیث کی سند کا بھی علم ہونا چاہیے، وہ حدیث صحیح ہے، ضعیف ہے، موضوع ہے، کیا ہے، اس کا بھی علم ہونا چاہیے۔ اب ایکس مسلم ساحل اور آدم سیکر جیسے جاہل لوگ، ان کو کیا معلوم، انہوں نے بس دیکھ لیا کہ حدیث کے اندر لکھا ہوا ہے، بس اسے کوٹ کرنا شروع کر دیا۔ اگر اس حدیث کے اوپر بات کریں جس حدیث کے اندر سوسائڈ کا ذکر ہے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس حدیث کی جو سند ہے وہ سند متصل مرفوع نہیں ہے، یعنی اس حدیث کی جو سند ہے وہ متصل ہے ہی نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک، اور یہی وجہ ہے کہ ہم اس حدیث کو صحیح مانتے ہی نہیں ہیں، اور ہم اسی وجہ سے اس حدیث کا دفاع بھی نہیں کرتے ہیں۔ اب ان جیسے جاہلوں کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ متصل سند ہوتی کیا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس حدیث کے اوپر، تو بخاری اور مسلم کے اندر بہت سے ایسے اقوال ملتے ہیں جنہیں ہم حدیث نہیں کہہ سکتے ہیں، یعنی ایک پرسنل اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے ایک آدمی کا، وہ بیان کر دیتا ہے اور اسے امام بخاری اپنی کتاب حدیث صحیح بخاری کے اندر لے کے آئے ہیں، لیکن امام بخاری نے اسے حدیث کا درجہ نہیں دیا ہوا ہے، کیونکہ وہ کسی ایک شخص کا اسٹیٹمنٹ، اپنا ذاتی اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے کسی حدیث کے اوپر یا کسی چیز کے اوپر، تو امام بخاری نے اسے بھی بیان کر دیا، لیکن ساتھ میں یہ بھی بیان کر دیا کہ یہ فلاں کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ اور جو یہ حدیث آئی ہوئی ہے، اس حدیث کو بھی اگر پڑھا جائے تو امام بخاری علیہ الرحمہ نے اس میں بھی بیان کر دیا کہ جو تابعی ہیں زہری، وہ بیان کرتے ہیں، انہوں نے ایک لفظ بیان کیا ہوا ہے اس میں فیما بلغنا، یعنی یہ سنی سنائی بات ہم تک پہنچی ہوئی ہے کہ نبی کونین صلی اللہ علیہ وسلم کئی مرتبہ پہاڑ سے کود کر آتم ہتیا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ امام زہری نے ایک سنی سنائی بات تھی، اسے نقل کر دیا، اور امام بخاری نے اسی امام زہری کے اسٹیٹمنٹ کو بیان کر دیا، لیکن اسے حدیث کا درجہ نہیں دیا جا سکتا ہے، اور اس کے بنیاد کے اوپر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ الزام تراشی نہیں کر سکتے ہیں۔ اور جو یہ بات سوسائڈ کی کہی گئی ہے، یہ حدیث نہیں ہے بلکہ یہ ایک اسٹیٹمنٹ ہے امام زہری کا۔ تو یہ یاد رکھیں کہ بخاری مسلم کے اندر جو بھی اسٹیٹمنٹ بغیر کسی سند کے ہے، ہم اس اسٹیٹمنٹ کو نہیں مانتے ہیں۔ اور جو اس کلپ کے اندر یہ آدم سیکر کہہ رہا ہے اس سے بڑی تان سے صحیح بخاری، یعنی صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث صحیح ہے، تو جاہل آدمی تجھے یہ پہلے معلوم کر لینا چاہیے کہ کیا صحیح بخاری کے اندر جتنی حدیثیں ہیں وہ ساری صحیح ہیں۔ صحیح بخاری کے اندر بھی ہم ان حدیثوں کو مانتے ہیں جو حدیثیں متصل سند کے ساتھ مرفوع حدیثیں ہیں، ہم صرف ان کو مانتے ہیں۔ تو قرآن و حدیث کے اوپر اعتراض کرنے سے پہلے جاؤ اور صحیح سے قرآن و حدیث کا علم حاصل کرو جا کے، اس کے بعد آؤ۔ ایسا نہیں کہ کہیں پہ بھی عربی میں لکھا ہوا دیکھا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ حدیث آئی ہوئی ہے، تب اسے بیان کرنا شروع کر دیا مسلمانوں کے خلاف۔ تو یہ جو حدیث ہے جسے یہ آدم سیکر اور ایکس مسلم ساحل بیان کر رہے ہیں، یہ حدیث نہیں بلکہ اسٹیٹمنٹ ہے امام زہری کا، اور ہم نے اس کو بیان کر دیا کہ یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کے اوپر ہمارا کوئی عمل نہیں ہے اور ہم اس کو صحیح مانتے بھی نہیں ہیں۔ تو امید ہے کہ پورا معاملہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، پورا خلاصہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔